المتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. तमाम तारीफ़ात का मुस्तहिक अल्लाह ताला है, जिसने हमें ये तौफीक दिया कि हमने उसका जो कलाम है उसको पढ़ने की तौफीक उसने हमें अता की। तो इंशाल्लाह आज से मैं कर रहे हैं स्टार्ट कुरान का कोर्स। तो इसमें हम क्या पढ़ेंगे? इसमें हम पढ़ना है सूरतुल फातिहा टू सूरतुल नास, सारा कुरान पढ़ेंगे हम। ठीक है, लेकिन स्टार्ट हम करेंगे पारा से ही। हाँ, 30 पारा से हम स्टार्ट करेंगे क्योंकि नमाज में हम वही पढ़ते हैं। तो 30 पारा से हम स्टार्ट करेंगे, फिर हम जाएंगे फर्स्ट पारा से वापस, फर्स्ट सेकंड थर्ड से इंशाल्लाह। तो मुझे लगता है ऐसे हमें लग सकता है 1 साल पढ़ने को, या उससे भी कम लग सकता है अगर हम पढ़ेंगे ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ेंगे। अगर हम जाएंगे पूरा डिटेल में तो 2 साल लग सकते हैं। लेकिन हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि हमें कुरान को समझना है सिर्फ, बाकी तफसीर आप खुद पढ़ सकते हैं, डिटेल में आप खुद जा सकते हैं फिर, है ना। हमें जो आयत है समझ आनी चाहिए आयत, और हम कैसे उस आयत को अप्लाई करेंगे अपनी ज़िंदगी के अंदर, वो हमें समझना है। बेसिकली हमें वही समझना है कि हम कैसे आयत को समझेंगे, उसका मीनिंग, और कैसे अप्लाई करेंगे उसको अपनी ज़िंदगी के अंदर। तो लेकिन अब पहले कुछ यहाँ पे ऐसे होंगे जिन्हें पढ़ा होगा तफसीर कुरान का, कुछ ऐसे होंगे जिन्हें कुछ नहीं पढ़ा होगा, कुछ ऐसे होंगे जिन्हें बहुत पढ़ा होगा, है ना। यहाँ पे कैटेगरी होगी हर एक की। तो मुझे करना है स्टार्ट पूरा बेसिक से ही, लेकिन जाना है पूरा एंड तक। ठीक है, जाना है पूरा एंड तक, मतलब मुझे बहुत डिटेल में जाना है। अगर हम पढ़ेंगे ना एक लफ्ज़ पढ़ना है, रहमान क्या हो गया, रहीम क्या हो गया, अल्लाह क्या हो गया, बिस्मी क्या हो गया, इतना जाना डिटेल में। हाँ, क्योंकि पहले ना आपको, फिलहाल मैंने रखी है सामने ये एप्लीकेशन, अल कुरान एप्लीकेशन। मैंने आपसे कहा भी था कि आपको लानी है एप्लीकेशन, डाउनलोड करनी प्ले स्टोर से। आपको कल मैंने लिंक आपको सेंड की थी इसकी। तो फिलहाल मैं रखूँगा सामने अल कुरान एप्लीकेशन ही। लेकिन आप ला सकते हैं ये वाली किताब भी, है ना, द ग्लोरियस कुरान, जो मैंने कहा था आपसे। द ग्लोरियस कुरान बाई डॉक्टर शहनाज शेख, है ना। ग्लोरियस कुरान बाई डॉक्टर शहनाज शेख, हाँ, शहनाज शेख का है यहाँ। इसमें क्या है, इसमें वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेशन लिखा है ताकि इंसान कुरान की अरबी को समझ पाएगा। ठीक है, क्योंकि विदाउट वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेशन इंसान कुछ नहीं समझ पाता है कुरान को, जो अरब नहीं होता है। तो हमें ज़रूरी ऐसे पढ़ना पड़ता है। दूसरी बात है कि जो मैंने आपसे कहा था ये वाली किताब लाएंगे आप, लुगातुल कुरान, है ना। मेरे वही सामने ही हम इसे पढ़ते होंगे, जो इसमें इसमें लिखा होता है अल्फाज का मीनिंग। ठीक है, लुगातुल कुरान इसका नाम है। मानिए आप डिक्शनरी कुरान की है, डिक्शनरी ऑफ कुरान, लुगातुल कुरान इसका नाम है। ये है अबू अनस राहतुल्लाह फारूकी साहब की, अबू अनस राहतुल्लाह फारूकी साहब। इतना को लाना है सिर्फ। और मैंने आपसे कहा था अगर आपको उर्दू में लाना पड़ेगा ट्रांसलेशन वर्ड फॉर वर्ड, तो आप लाएंगे तफहीमुल कुरान। ऐसा वाला है ना, वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेशन उर्दू में रखूंगा, ये भी सामने ताकि हम उर्दू में पढ़ेंगे। तो ये हो गया इतना। और तफसीर जो आपको, जो आप पढ़ेंगे तफसीर बेसिक, वो हो गया अहसनुल बयान, जो अरब में मिलती है ना। ये आप ला सकते हैं, बेसिक तफसीर है ये कुरान का, जो ऐसी होती है अलग, वो हर एक के घर में मिल जाती है अरब में। तो इसका नाम है अहसनुल बयान। ये बहुत शॉर्ट तफसीर है, छोटी सी। मैं रखूँगा यही सामने, अगर जहाँ पे लगेगा हमें तफसीर की हाजत वहीं जाएंगे। हाँ, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की भी आसान है। तफसीर तकी उस्मानी वो छोटी सी आती है वो भी। लगभग वो सेम है, असल बयान में वो लगभग सेम सेम है, उतने बड़े नहीं है, छोटे छोटे ही है। पहले यही पढ़ने चाहिए, स्टार्टिंग में नहीं पढ़ना चाहिए तफसीर इब्न कसीर, तफसीर तबरी बगवी, वो कोई नहीं पढ़ता है स्टार्टिंग में। जो पढ़ता है वो गलती कर रहा होता है, उसे कुछ समझ नहीं आता है फिर। तो अब हम करेंगे स्टार्ट पढ़ना आज से ही। लेकिन पहली बात, जो यहाँ पे ऐसा होगा जिसको कुरान पढ़ना नहीं आता होगा, मतलब उसको टेक्स्ट उठता ही नहीं है, उसको टेक्स्ट पढ़ना आता ही नहीं है अरबिक का। तो उसके लिए मैंने कोर्स रिकॉर्ड किया था एक बार, कि कुरान कैसे पढ़ना होता है, हाउ टू रीड द कुरान, तजीद मखाज का कोर्स। या जिसने अरबिक पढ़ा ही नहीं है, कुछ भी नहीं पढ़ा है, वो भी यहाँ पे समझ पाएगा। लेकिन अगर उसने वो पढ़ेगा साथ में अरबिक तो अच्छा रहेगा। तो उसके लिए पहले स्टार्टिंग में देखिएगा, पहली वो प्लेलिस्ट एक छोटा सा मैंने वो बनाया था, उसका नाम है 80% कुरानिक वर्ड्स। हाँ, 80% कुरानिक वर्ड्स, वो आप देखेंगे सारे जितने भी यहाँ पे है, उसमें खाली 7 वीडियोस मैंने रिकॉर्ड किए थे। उससे आपको हेल्प मिल जाएगी। हाँ, दूसरा आप देखेंगे प्लेलिस्ट, अगर आपको अरबी सीखना होगा, वो उसमें मैंने किए थे 57 वीडियोस रिकॉर्ड, दुरूस दुरूस लुगत अरबिया के। ठीक है, उसमें हम नहाव पढ़ा था। नहाव जो है वो अरबी का एक ब्रांच है, मानिए आप इसको बोलते हैं सिंटैक्स। या इससे भी इंपॉर्टेंट है, वो हो गया प्लेलिस्ट नंबर 3, उसका नाम है सरफ।
सर्फ को बोलते हैं अरबी में मॉर्फ, ये भी अरबी का एक ब्रांच होता है, मॉर्फोलॉजी का बोलते हैं। मतलब इसमें इसी में पढ़ते हैं स्ट्रक्चर्स, बेसिक स्ट्रक्चर्स कैसे बन जाते हैं, ठीक है। ये आप देखेंगे इसमें लगभग शायद रिकॉर्ड हो गए थे 30, शायद 43 वीडियो, पता नहीं कितने इसमें रिकॉर्ड हो गए थे। तो मैं आपको लिंक सारे सेंड करूंगा एक साथ, जितना मैंने आज तक रिकॉर्ड किया था कोर्स, कम से कम ये 3 आप देखेंगे कम से कम। तो ये आपके लिए ज़रूरी है। ऐसे जो मेरे साथ पहले से पढ़ते थे उन्हें पढ़े होंगे ये सब चीज़ें, लेकिन फिर भी मैं आपको ये सेंड करूंगा ताकि हमारा ग्रुप, क्योंकि जिसको बेस से स्टार्ट करना होगा उसके लिए ज़रूरी है ये सब चीज़ें, है ना। तो अब जिसने अरबी नहीं पढ़ा है वो भी समझ पाएगा, जिसने पढ़ा है वो भी समझ पाएगा। लेकिन मैं करूँगा स्टार्ट बेस से, जाऊँगा पूरा हाई लेवल तक, जितना मैं जा सकता हूँ अंदर तक, ठीक है इंशाल्लाह। तो हम करेंगे शुरू आज से ही। पहले जो है हम पढ़ेंगे सूरतुल फातिहा से ही, हाँ। पहले हम सूरतुल फातिहा पढ़ेंगे, और उसके बाद जो है हम पढ़ेंगे अम्स पार से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। देखिए, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु क्या होता है, मैं पनाह मांगता हूँ, बिल्लाहि, अल्लाह ताला से, मिनश शैतानिर रजीम, उस शैतान से जो मरदूद है। जो मरदूद है, मरदूद क्या होता है? मरदूद का मतलब होता है जो दुत्कारा दुत्कारा हुआ है, जो अल्लाह ताला की रहमत से दूर हो गया है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह ताला की शैतानी मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ठीक है। मैं शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, जो रहमान है और जो रहीम है। अब देखेंगे आप उसी वाली किताब से, देखिए, अगर आप किताब लाई होगी आपने लुगातुल कुरान से, हम खोलेंगे ये भी साथ में, ठीक है। पहली क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफात का मुस्तहिक जो है वो कौन है? अल्लाह ताला। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफात का जो मुस्तहिक है वो अल्लाह ताला है। रब्बिल आलमीन, जो तमाम आलमीन का रब है, ठीक है। अब देखेंगे हम हमद क्या होता है। अल्हम्दु यहाँ पे आ गया ना, यहाँ पे हमद नहीं आ गया, अल आ गया सामने। अरबी जानने वालों को पता होगा कि अल मतलब होता है द, ये डेफिनेट आर्टिकल होता है। अल होता है द, इससे कोई चीज़ खास बन जाता है। तो यहाँ पे आप लिखते हैं जो ये अल है ना, इसको बोलते हैं अल लिल इस्तिगराक। क्या बोलते हैं? अल लिल इस्तिगराक, ये इस्तिगराक के लिए इस्तेमाल होता है, इस्तिगराक। इस्तिगराक का मतलब होता है कि इसमें बहुत डीप मीनिंग आ जाता है, यानी कि तमाम के तमाम हमद, जिस जो भी हमद करने वाले ने हमद की है, वो सारे के सारे किसके कौन डिजर्व करता है? अल्लाह ताला। उसका मुस्तहिक कौन है? सिर्फ उसका मुस्तहिक जो है वो सिर्फ अल्लाह ताला है, ठीक है। अच्छा हाँ, ये भी हमें समझना है, जो है ना ये जो आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम है, इसको क्या बोलते हैं हम? इसको बोलते हैं ताऊदु। क्या बोलते हैं? ताऊदु। और बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क्या बोलते हैं? तस्मिया। ताऊदु और तस्मिया, ताऊदु तस्मिया। अच्छा। ठीक है, अल्हम्द में क्या है, अलिफ लाम जो है वो इस्तिगरा के लिए इस्तेमाल होता है। इस्तिगरा क्या होता है, इसमें डीप मीनिंग आ जाता है। तो इसने यहाँ पे लिखा है अल्हम्द हो गया तारीफ करना, किसी की ज़ाती खूबी बयान करना, ठीक है, उसकी जो पर्सनल सिफत होगी वो बयान करना, हम्दो सना करना, ठीक है। और ये बाब समिया से है। अब आप समझ पाएंगे ना कि बाब समिया से कैसे बन जाता है ये। समिया क्या बोलता है? समिया यस्माउ आ जाता है ना, तो हमीदा यहमदु आ जाता है। समिया यस्माउ, हमीदा यहमदु, यानी कि शॉर्ट में बाब समिया। जब हम इतना डीप नहीं जाएंगे, पहली पहली मैं ऐसे ही बोलूंगा आप। अच्छा, यानी कि तमाम तारीफें उसी के लिए खास है। इख्तिसास का माना यहाँ पे आ जाता है, क्या आता है माना यहाँ पे? इख्तिसास का माना, यानी कि खास है तमाम तारीफात सिर्फ अल्लाह के लिए, स्पेसिफिक है तारीफात सारी अल्लाह ताला के लिए। ऐसा क्यों है? क्योंकि असल जो तारीफ का मुस्तहिक है ना, वो सजावार जो है वो कौन है? वो सिर्फ अल्लाह ताला है। ऐसा क्यों है? देखिए, तारीफ किसकी की जाती है? जिसमें कोई ना कोई सिर्फ खूबी होती है। अगर किसी में कोई खूबी है उसको हम तारीफ करते हैं, लेकिन हर एक में कोई ना कोई खूबी देने वाला कौन है? अल्लाह ताला, है ना। किसी में जो भी खूबी होती है उसको कौन देता है वो खूबी? अल्लाह ताला ही। तो इसीलिए किसी के अंदर कोई भी खूबी होती है या कमाल होता है, तो वो भी अल्लाह का पैदा करता ही होता है।
اس لیے تمام تعریف کا حمد، تمام تعریف، ثنا، حمد کا اصل مستحق کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. یہ ہوتا ہے ایسے. اب وہ کون ہے؟ الحمد للہ، تمام تعریفات اس ذات کے لیے جو اللہ ہے. جو کیا ہے؟ جو اللہ ہے. اب دیکھیں ہم اللہ کا مطلب کیا ہوتا ہے. جو اللہ کا مطلب پتہ کیا ہوتا ہے؟ اللہ اصل میں بن گیا الہ سے. الہ، الہ بولتے ہیں اس کی عبادت کی جاتی ہے، اس کو ہم بولتے ہیں انگلش میں ڈیٹی. ال کا مطلب ہوتا ہے دا، ہے نا. اب الہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دا ڈیٹی. یعنی کہ صرف وہ ایک ذات جو عبادت کے مستحق ہے. اکیلی عبادت کے مستحق ذات کو بولتے ہیں اللہ. ایسی ذات جو صرف اکیلی عبادت کے مستحق ہے، اور کوئی بھی ذات دنیا میں عبادت کے مستحق نہیں ہے. کسی کی آپ عبادت نہیں کر سکتے ہو. ورشپ نا، ورشپ. عبادت کیا ہوتا ہے؟ تمام وہ اقوال جو انسان زبان اسٹیٹمنٹس بولتا ہے، یا افعال جو انسان ایکشنز کرتے ہیں، جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے، اس کو بولتے ہیں عبادت. جس میں انسان تزلل اختیار کرتا ہے، عاجزی اختیار کرتا ہے، ذلت اختیار کرتا ہے، ہیوملیشن اختیار کرتا ہے، پست ہو جاتا ہے، گر جاتا ہے، اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتا ہے، اور کسی سپریم بینگ کے سامنے گر جاتا ہے، اس کو بولتا ہے عبادت. یہ گرنا، یہ جھکنا، یہ سجدہ کرنا، یہ رکوع کرنا، یہ قیام کرنا، یہ صرف اللہ کے لیے خاص ہے. کیونکہ دعا، پکارنا، یہ صرف اللہ کے لیے خاص ہے. نظر و نیاز کرنا، قربانی کرنا، یہ صرف اللہ کے لیے خاص ہے. جو ہے رجا، امید رکھنا سب سے زیادہ اللہ سے. توکل کرنا اللہ سے، یہ سب عبادات ہوتی ہے. توکل بھی عبادت ہے، امید رجا بھی عبادت ہے. ایسی استعانہ، مدد مانگنا بھی عبادت ہے. ایسی استغاثہ. استغاثہ کیا ہوتا ہے؟ استغاثہ ہوتا ہے میں مصیبت میں، میں اب اسسٹنس مانگ رہا ہوں، ہیلپ مانگ رہا ہوں مصیبت میں، یہ بھی عبادت ہے. اور استعاذہ ہوتا ہے پناہ مانگنا، یہ بھی عبادت ہے. یہ ساری عبادت ہوتی ہے. ایسی رہبت و رغبت. رغبت ہو گیا ڈر اللہ تعالیٰ سے. رغبت کیا ہوتا ہے؟ ڈیزائر ہونا جنت کی. رغبت کیا ہوتا ہے؟ ڈر ہونا جہنم کا، خوف ہونا. یہ ساری عبادات میں آ جاتی ہے. اب دیکھیے اللہ کیا ہوتا ہے. اللہ کا مطلب ہوتا ہے معبود برحق. کیا ہوتا ہے مطلب؟ معبود برحق، ایسی ذات جو اکیلی عبادت کے مستحق ہے. جو صرف معبودان عبادت بہت سارے ہیں، یعنی کہ فالس ڈیٹیز، فالس گاڈز بہت سارے ہیں جن کی عبادت کی جاتی ہے. کسی نے بندر کی عبادت کی، کسی نے گائے کی عبادت کی، کسی نے انسانوں کی عبادت کی. لیکن اصل میں عبادت کے مستحق کون تھا؟ اللہ. ٹھیک ہے. آ، معبود حقیقی کے لیے خاص معبود حقیقی. ٹھیک ہے. یہ اللہ کا ذاتی نام ہے، یاد رکھنا ہے. جو اللہ ہے نا، یہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے، پرسنل نیم. اور آپ بتائیں حدیث میں کیا آ گیا؟ حدیث میں آ گیا جب بھی ایک انسان اللہ کو اللہ کے نام سے پکارتا ہے، تو جو دعا کرتا ہے وہ قبول کی جاتی ہے. جسے وہ پناہ مانگتا ہے اسے پناہ دی جاتی ہے. لیکن اللہ، اسم اللہ الاعظم کا حدیث میں آ گیا ہے. اسم اعظم اس کو کہا گیا ہے. سب سے عظیم نام پتہ کون ہے اللہ تعالیٰ کا؟ اللہ. اس سے اتنا اللہ بول رہے ہوتے ہیں نا. اور ابن القیم بولتا ہے کہ اللہ کے بولنے کے ٹائم پہ انسان الف جب بولتا ہے تو انسان تھوڑی سی کیا ہوتی ہے، یہ ہوتی ہے، مشکل ہوتا ہے الف کو سٹارٹنگ میں بولنا، اللہ. لیکن جب وہ ہا بولتا ہے تو ہا کی آواز بالکل دل کو چھوتی ہے نا. تو اس کے نام میں بھی تاثیر ہوتا ہے. آپ دیکھیں اللہ. تو اللہ تعالیٰ کا جو اللہ نام ہے، اس کا ذاتی نام ہے. اس کا ذاتی نام بلکہ اسم اللہ الاعظم، اسم اعظم بولتے ہیں اس کو. سب سے عظیم نام اللہ تعالیٰ کا کون ہے؟ وہ اللہ ہے. اب دیکھیں رب کیا ہوتا ہے. رب العالمین. رب اس نے یہاں پہ لکھا ہے لارڈ، ہے نا، مالک جو ہوگا. لیکن جو اصل میں رب ہے نا، رب بولتے ہیں مالک کو یا سید کو. ٹھیک ہے. اس لفظ میں تربیت اور اہتمام کا، عنایت کا معنی بھی پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تربیت تربیت، تربیت اس کو بولتے ہیں. مانی میرے بچے ہیں، ان کو تربیت کر رہا ہوں. پہلے وہ چھوٹے تھے، بڑے ہو رہے، بڑے اسکول چھوڑ رہا ہوں، ویسے کر رہا ہوں، ان کو پڑھ رہا ہوں، ایسے ایسے کر رہا ہوں، بڑا کر رہا ہوں ان کو. اس کو بولتے ہیں تربیت، تربیہ. رب جو ہے روٹ ورڈ رب کا، وہ تربیت سے ہی بن گیا ہے. ٹھیک ہے. تو ہاں بالکل، نرش کرنا، پالنا. تو جو رب ہے نا، رب کو بولتے ہیں پالن ہار، مالک. کیونکہ اصل میں رب میں تین معنی آ جاتے ہیں. یہ آپ لکھ سکتے ہیں یہاں پہ دیکھیے. جو لفظ رب ہوتا ہے نا، اس میں تین معنی آ جاتے ہیں. پہلے ہی خالق، دوسرا اس میں آتا ہے مالک، اور تیسرا اس میں کیا آتا ہے؟ مدبر. خالق کا مطلب ہوتا ہے کریٹر، جس نے عدم سے وجود بخشا ہوا چیزوں کو. کچھ چیزیں تھی نہیں، آ گئی. نتھنگ سے سم تھنگ اس کو بولتے ہیں نا. اس کو بولتے ہیں کریٹ کرنا.
ٹھیک ہے، ایک تو کیا مینوفیکچر کرنا، دوسرا کیا کریٹ کرنا، کریٹ کوئی نہیں کرتا ہے، دنیا میں کوئی کریٹر نہیں ہے جو نا نتھنگ سے سم تھنگ لائے گا، جو عدم سے وجود بخشے گا، وہ صرف کون ہے؟ اللہ تعالیٰ، جو خالق ہے، جو خالق ہے، جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا قرآن میں کہ ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، جو جو ایتھیسٹ ہے، جو بولتے ہیں کہ ہمیں کسی ذات نے پیدا نہیں کیا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان سے ام خلقوا من غیر شیء، کیا وہ پیدا ہو گئے نتھنگ سے؟ من غیر شیء، کیا وہ نتھنگ سے پیدا ہو گئے؟ اگر وہ بولتے کوئی کریٹر نہیں جس نے بنایا ہے، تو کیا وہ یہ ازمپشن لاتے ہیں سامنے کہ وہ نتھنگ سے بن گئے؟ ایسا پاسبل ہے کہ وہ نتھنگ سے پیدا ہو گئے ہوں گے؟ کوئی کریٹر نہیں ہوگا، خود ہی وہ کریٹ ہو گئے ہوں گے، ایسا پاسبل ہے نہیں؟ ام ہم الخالقون، یا وہ یہ ازمپشن کرتے ہیں کہ انہیں اپنے آپ کو خود بنا دیا ہے؟ کوئی بنا سکتا ہے خود کو، اپنے آپ کو خود ہی نہیں؟ اگر آپ کو خود بنانا ہو نا خود ہی، تو آپ کو اس ٹائم پہ ایگزسٹ کرنا جب ایگزسٹ ہی نہیں کرتے ہوگے، یہ بات ہے ہی پاسبل؟ ہے ہی پاسبل نہیں؟ تو یہ ہوتا ہے ایسے. یہ شاید جبیر بن مطعم شاید رضی اللہ عنہ، جب اس صحابی نے یہ آیت سنی تھی نا ایک بار شاید مغرب کے موقع پہ، ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون ام خلقوا السماوات والارض بل لا یوقنون، وہ بولتے تھے کہ کاد قلبی ان یطیر، قریب تھا کہ میرا دل اڑنے والا تھا اس ٹائم، ان کو اتنا اثر ہو گیا تھا اس آیت سے. گائیڈ، ہاں گائیڈ اس میں کیا ہوگی؟ گائیڈ نہیں والی جو میں نے کہا، یہ میں اسے پڑھتا ہوں لغات القرآن سے، میں نے اسی پڑھا تھا اپنی ٹائم بچپن میں ایک دو سال پہلے قرآن. تو یہ اچھی کتاب ہے بہت زیادہ، اور سوچے کتنا ڈیٹیل میں لکھا ہے، ایک ایک لفظ میں پڑھ رہا ہوں نا ڈیٹیل میں اس کتاب کی مدد سے الحمد للہ. اچھا، جو مالک ہے، مالک کیا ہوتا ہے؟ اس کو اتھارٹی ہوگی ہر چیز پہ، کنٹرول ہوگا، اتھارٹی ہوگی، ڈومینین ہوگا، غلبہ ہوگا، قوت ہوگی، ٹھیک ہے، اس کو بولتے ہیں مالک. تو میں نے کہا نا آپ سے کہ یہاں پہ اہتمام و تربیت کا معنی بھی رکھنا ہے، آتا ہے یہاں اس جگہ پہ. تو جو رب ہے، یہ مبالغہ اسم یا استعمال، مبالغتاً اسم یا صفت مشبہ کے لیے استعمال ہے، جیسے عدل بمعنی عادل، ٹھیک ٹھیک ٹھیک. اللہ تعالیٰ اسم سے، دیکھیے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جس کے معنی ہر چیز کو پیدا کر کے، ہر چیز کو پیدا کر کے، پہلے نا خالق، پیدا کر کے اس کی ضروریات مہیا کرنے، خالی پیدا نہیں کیا، اس کے بعد ضروریات مہیا کی، چاہے جتنی بھی اسپیشیز دنیا میں ہے، چاہے وہ ایکواٹک اسپیشیز ہے، ٹیریسٹریل اسپیشیز ہے، زمین پہ ہے، پانی میں ہے، جتنی مچھلیاں ہیں، لاکھوں کروڑوں، انفینٹی کروڑوں مچھلیاں ہیں، انسان کتنے سارے، ہر کوئی کھاتا ہے، اتنے سارے جو برڈس ہیں وہ کھاتے ہیں، ہے نا، میملس کھاتے، برڈس کھاتے، فشز کھاتے، ایمفیبینس کھاتے، ریپٹائلس کھاتے، کتنی ساری اسپیشیز ہے دنیا میں، کتنے ملین اسپیشیز ہے نا. ان ساروں کو اللہ تعالیٰ کھلاتا ہے، پیدا کرنے کے بعد کھلاتا بھی، ان کو رزق مہیا کرتا ہے، اور اس کو تکمیل تک پہنچاتا ہے نا. ان کی پوری لائف اسپین ہوتی ہے پھر، ہر ایک پہ اپنا اپنا لائف اسپین ہوتا ہے، ہم میں ایک ہوتا ہے دوسرے میں وہ ہوتا ہے نا، ایسا ہوتا ہے. اور اس کا استعمال بغیر اضافت کے کسی اور کے لیے جائز نہیں ہے، اس لیے رب کا استعمال صرف رب کی اور ہی کرنا ہے. یہ ہو گیا ایسے. اب دیکھیے رب العالمین، جو لارڈ ہے تمام عالمین کا، ورلڈس کا، رب کو سمجھ آ گیا نا رب کیا ہوتا ہے. اب دیکھیں گے ہم عالمین کا مطلب کیا ہوتا ہے. ہاں بالکل، نقطۂ عروج تک پہنچانا. اب عالمین کا مطلب ہوتا ہے ورلڈس، یہاں پہ لکھا ہے، لیکن اصل میں عالمین کا مطلب ہوتا ہے، جیسے علماء بولتے ہیں اس کے بارے میں، کل ما سوى اللہ عالم. دیکھیے جن کو عربی آتا ہوگا، عربی سمجھ نہیں آتا ہوگا، وہ سمجھتے ہوں گے یہ مشکل ہے تھوڑا سا پڑھنا، لیکن وہ بھی سننے چاہیے ایسے. جو میں بولتا ہوں ترجمے میں وہ سمجھ آتا ہوگا پھر، اس لیے سننا چاہیے. کل ما سوى اللہ عالم، اللہ تعالیٰ کے سوا جو کچھ بھی ہے وہ عالم ہے. مجھے کوئی بولتا ہے کہ ورلڈ کس کو بولتے ہیں، یونیورس کس کو بولتے ہیں، میں اس کو بولتا ہوں جو بھی کریٹر کے بغیر کوئی بھی چیز ہے نا، اس کو بولتے ہیں عالم، یونیورس. جو بھی اللہ تعالیٰ کے بغیر ہے، ایکسیپٹ گاڈ جو کچھ بھی ہے، ایکسیپٹ اللہ جو کچھ بھی ہے، اسے بولتے ہیں عالم. کل ما سوى اللہ عالم، کوئی بھی چیز جو اللہ تعالیٰ کے سوا ہے اس کو بولتے ہیں عالم. لیکن ایک اور بات ہے یہاں پہ، دیکھیے اس نے اچھا لکھا ہے. اب اس نے یہاں پہ لکھا ہے تمام جہان، ہے نا، تمام جہانوں کا جو رب ہے، تمام تعریفات اس اللہ کے لیے جو رب ہے تمام جہانوں کا، پالنہار ہے، پیدا کرنے والا ہے، اس پہ اتھارٹی رکھنے والا ہے. ایک اور بات، رب میں آتا ہے نا مدبر بھی، پلاننگ کرنے والا، ٹھیک ہے، تدبیر کرنے والا، پلاننگ کرنے والا، پلاٹ کرنے والا. تو ایک اور بات دیکھیے آپ، جو نا یہ عالمین کی جمع ہے، کیا ہے؟ جمع. اس کو آتا ہے واحد کیا؟ عالم. عالم، عالم کیا ہوتا ہے؟ ورلڈ. عالمین کیا ہوتا ہے؟ ورلڈس، یعنی کہ تمام جہان. اب دیکھیے اسم یہاں پہ سیم لکھا ہے وہی،
इसने यहाँ पे लिखा है वही चीज़ कि वालेकुम सलाम। इसने यहाँ पे लिखा है क्या, जमी मा सिवा अल्लाह के लिए बोला जाता है, जो कुछ अल्लाह ताला के सिवाय उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है लफ्ज़ कौन, आलमीन के लिए, यानी कि तमाम मखलूक के लिए। मखलूक क्या होता है, क्रिएशन जो क्रिएट हो गई है। ठीक है। अब इसकी मुख्तलिफ अनवा है, आलमीन की मुख्तलिफ अनवा है। एक तो है आलम इंसान जो हम हैं, आलम हैवान जो कौन है, एनिमल्स है, ठीक है। या आलम आब, पानी के वर्ल्ड्स, आलम नार, आग, आलम नबातात, प्लांट्स के जो वर्ल्ड उनका अलग है, आलम ऐसी क्या वगैरह, ऐसे ऐसे ही है, ठीक है। बोला कि वैसे तो तमाम खलाई के मजमूए को आलम कहते हैं, इसलिए इसकी जमा नहीं नहीं लाई जाती है। ध्यान से ये बात सुनिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तमाम खलाई को क्या बोलते हैं, आलम। तमाम खलाई के लिए जो है ना लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है आलम, है ना, क्योंकि वर्ल्ड होता है ना एक ही वर्ल्ड। लेकिन मसला पता है क्या है, यहाँ पे आलमीन जमा क्यों आ गया फिर, ये इसलिए आ गया क्योंकि यहाँ पर अल्लाह ताला की रुबूबियत कामिला का इजहार करते हैं हम, कि वो कामिल रब है, उसकी लॉर्डशिप जो परफेक्ट है, ठीक है। इसलिए यहाँ पे इसके लिए हमने इस्तेमाल किया है। मुराद है कि अलग अलग, मुराद यहाँ पे क्या है, मखलूक की अलग अलग जिन से, जितने भी जिन से मखलूक है, आलम में जिन अलग है, आलम में फरिश्ते अलग है, ताकि अल्लाह ताला की जो मैग्निफिसेंस समझ आ जाए, कि अल्लाह ताला के लॉर्डशिप की, अल्लाह ताला की रुबूबियत की अजमत समझ में आ जाए। उसके लिए यहाँ पे जमा इस्तेमाल हो गया है, आलमीन। मुझे समझ नहीं आ रही। वालेकुम सलाम। अच्छा इंशाल्लाह मैं थोड़ा कोशिश करूंगा और आसानी से बोलने की। देखिए, तमाम तारीफ़ात अल्लाह ताला के लिए जो रब्बुल आलमीन है, जो तमाम आलमीन का रब है। एक और बात अब यहाँ पे समझिए, वो हो गया कि जो है ना आलम, ये अलम से बन गया है। अलम पता है किसको बोलते हैं? अच्छा मुझे रिपीट करना है यहाँ, देखिए। देखिए जो आलमीन है ना, आलमीन ये जमा है, वर्ल्ड्स। असल में हम आलमी बोलते हैं, तमाम खलाई के मजमूए को बोलते हैं आलम। लेकिन अब यहाँ पे जमा क्यों ला गया फिर भी, आलमीन, अजमत बयान करने के लिए, ताकि मज़ीद ताकीद हो जाए इस चीज़ की, कि हम ये बोले कि इससे मुराद मखलूक की अलग अलग जिनस है, जितने भी जिनस से मखलूक की आ जाती है। यानी कि यहाँ पे हम रब के, अल्लाह ताला के रुबूबियत कामिला, उसकी जो परफेक्ट लॉर्डशिप है, जो वो रब है, वो बयान की जा रही है। शायद आपको पता नहीं है ये चीज़, इसलिए आपको समझ नहीं आ रहा है। देखिए पहले हम देखेंगे ये तीन चीज़ें, क्योंकि हमें कहना है स्टार्ट बेसिस से मैं बोल रहा हूँ। देखिए जो तौहीद होता है ना, तौहीद, देखिए तौहीद जो होता है, तौहीद क्या होता है, अल्लाह ताला को एक मानना। इसके होते हैं तीन टाइप्स। ऐसे ही शिर्क क्या होता है, अल्लाह ताला के साथ किसी को पार्टनर एसोसिएट करना। इसके भी होते हैं तीन टाइप्स। तौहीद के होते हैं तीन टाइप्स। नंबर वन टाइप उसको बोलते हैं तौहीदुल उलूहिय्या, उलूहिय्या। नंबर टू तौहीदुर रुबूबिय्या। और नंबर थ्री तौहीदुल अस्माई वस्सिफात। तौहीदुल उलूहिय्या का मतलब होता है वननेस ऑफ अल्लाह, अल्लाह ताला को एक माना, इन हिज वर्शिप, उसकी इबादत के अंदर, क्योंकि उलूहिय्या इलाह से बन गया ना, इलाह क्या होता है, इबादत के जो लायक होगा, बोलते डीटी। तो तौहीदुल उलूहिय्या मतलब होता है अल्लाह ताला को इबादत के अंदर एक मानना, एक मानना, यकता मानना। और तौहीद रुबूबिय्या क्या होता है, वननेस ऑफ अल्लाह इन हिज रुबूबिय्या, इसको बोलते हैं लॉर्डशिप। क्या बोलते हैं, लॉर्डशिप। अल्लाह ताला को एक मानना उसके रब होने के अंदर, इसको बोलते हैं क्या, तौहीदुर रुबूबिय्या, तौहीदुर रुबूबिय्या। तो अल्लाह ताला को एक मानना उसके लॉर्डशिप में, उसके रब होने में, कि वो खालिक भी अकेला है, वो मालिक भी अकेला है, वो मुदब्बिर भी अकेला है, पैदा करने वाला अकेला है, उस पर कंट्रोल रखने वाला अकेला है, प्लानिंग करने वाला अकेला है, ठीक है। इसको बोलते हैं लॉर्डशिप, कि वो लॉर्ड है। और तौहीदुल अस्माई और सिफात, अस्मा बोलते हैं नेम्स को, और सिफात बोलते हैं एट्रीब्यूट्स को। तो अल्लाह ताला के जो अस्मा व सिफात है उसमें भी अल्लाह ताला एक है, यानी कि वननेस ऑफ अल्लाह इन हिज नेम्स एंड एट्रीब्यूट्स। सेम इंसान शिरक भी कर रहा है इन चीज़ों में ही, शिरक फिर उलूहिय्या, शिरक कर रहा है इंसान उलूहिय्या के अंदर, यानी कि इंसान इबादत में शरीक कर रहा है अल्लाह ताला के साथ किसी और को भी। या अल्लाह भी बोल रहा है, या हुसैन भी बोल रहा है, किसी और को पुकार रहा है, या अली भी बोल रहा है, उनको पुकार रहा है, मदद के लिए पुकार रहा है, ऐसे नहीं खाली या अली, बल्कि मदद के लिए पुकार रहा है, उनसे हेल्प मांग रहा है, तब जाके वो शिरक होता है। ठीक है। तौहीद रुबूबिय्या, ऐसे शिरक फिर रुबूबिय्या, कोई जो है वो शिरक कर रहा है रुबूबियत के अंदर, ठीक है। शिरक कर रहा है किसमें, रुबूबियत के अंदर, लॉर्डशिप के अंदर शिरक कर रहा है, वो अल्लाह ताला के सिवा किसी और को सोच रहा है, वो उसने दुनिया बनाई,
जैसा हिंदू बोलते हैं, हिंदू पता क्या बोलते हैं? हिंदू बोलते हैं जो दुनिया है ना वही क्रिएटर है, ब्रह्मा क्रिएटर है, विष्णु डिस्ट्रॉयर है, शिव जो है वो प्रिजर्व नहीं, विष्णु जो है वो प्रिजर्वर शायद, हाँ प्रिजर्वर है, और शिव डिस्ट्रॉयर है। फिर इसलिए विष्णु कहते हैं ना अवतार बहुत सारे, कृष्णा रामा, कोई कछुआ वचुआ भी उसमें आता है, बीच में मछली वछली भी आती है उसमें, सारी चीज़ें जो दुनिया में अवतार अवतार आए थे। तो मसला क्या है, उसको बोलते हैं रुबूबियत में शिरक करना। या कोई बोलता है दुनिया में, जैसे ना यहाँ बोलते डिवाइन किंग थियरी, पता नहीं। अच्छा जैसे कोई बोलता है क्या जैसे कोई बोलता है औलाद देने वाला है फलानी बुजुर्ग, मैं जाऊंगा उसकी कब्र पे, वहाँ दुआ करूंगा, वो मुझे औलाद देगा। तो औलाद देने वाला कौन है? अल्लाह ताला, क्योंकि रब वही है रब। मैं बोल रहा हूँ वो औलाद देगा, इसको बोलते हैं शिरक फिर रुबूबिय्या। मैं बोल रहा हूँ वो बारिश गिराएगा, शिरक फिर रुबूबिय्या। मैं बोल रहा हूँ वो मुझे कुछ हाजत पूरी कर सकता है, शिरक फिर रुबूबिय्या। या उलूहिय्या भी आएगा इसमें, क्योंकि ये ऐसे होता है। उसके बाद देखिए आप, या अल्लाह ताला के अस्मा व सिफात में शिरक करना, ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा ये चीज़। अब देखेंगे हम वापस अपनी जगह पे जहाँ पे हम थे। तो अब देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आयत के अंदर तीन फिलोसफी याद हो जाती है, तीन फिलोसफी, चार फिलोसफीज। सच में देखिए पहली बात क्या, कैसे होता है ये। सबसे पहली बात, क्योंकि अभी हमने देखा ना कि अल्लाह ताला को इबादत में एक मानना है, रब होने में एक मानना है, और अस्मा व सिफात में एक मानना है। पहली बात आपने सुना होगा, मोनोथीज्म किसको बोलते हैं? मोनोथीज्म। थियोलॉजी बन गया ऐसे यहाँ, थियोलॉजी, थीज्म, थियोलॉजी। थियोलॉजी होता है स्टडी ऑफ गॉड, क्योंकि थियोस बोलते हैं ग्रीक लैंग्वेज में गॉड। अब मोनोथीज्म क्या होता है? ऐसा कंसेप्ट जो बोलता है गॉड सिर्फ, अल्लाह ताला सिर्फ एक, गॉड सिर्फ एक है, मोनोथीज्म, वन गॉड कंसेप्ट। दूसरा होता है पॉलीथीज्म, क्या होता है? पॉलीथीज्म, मल्टीपल गॉड्स कंसेप्ट, जो हिंदुइज्म है, जो बाकी बाकी जोरस्ट्रियनिज्म भी है, बोलते हैं ना आहोरा माजदा, आहोरा वो, या जो है ये फोक रिलीजन्स जो है बुद्धिज्म में भी पॉलीथीज्म आ जाता है, या जितने भी पॉलीथीस्टिक रिलीजन्स दुनिया में है। और क्या होता है? पैंथीज्म, क्या होता है? पैंथीज्म इन शॉर्ट मानिए, अब तौहीद, तौहीद हो गया मोनोथीज्म, अल्लाह ताला को एक मानना। और पॉलीथीज्म क्या होता है? मुख्तलिफ गॉड्स को मानना, उसको बोलते हैं शिरक सीधे ही। और पैंथीज्म क्या होता है? खुदा हर चीज़ में है, मैं भी खुदा हूँ, आप भी खुदा है, नाऊज़ु बिल्लाहि मिन गज़बिल्लाह। इसको बोलते हैं वहदतुल वजूद, क्या बोलते हैं? वहदतुल वजूद, ये बोलना कि अल्लाह ताला हर चीज़ में है, या हर चीज़ ही अल्लाह ताला है। अब क्लास कब कब लगती है? क्लास होती है सुबह 6 बजे, आज सो लेट हो गया, अलार्म ने बच गया था। अल्लाह ताला माफ़ करे, इंशाल्लाह अल्लाह ताला माफ़ करने वाला है, अलार्म सुना ही नहीं था तो अल्लाह ताला माफ़ करने वाला है। पैंथीज्म क्या होता है? वहदतुल वजूद, ये बोलना कि वजूद खाली एक ही है, जो एग्जिस्टेंस है उसका खाली एक ही वजूद है, जो क्रिएशन है उसका खाली एक ही एग्जिस्टेंस है, क्रिएटर के, जो क्रिएटर है और जो क्रिएशन है, जो खालिक और मखलूक है, उसका वजूद एक ही है। क्रिएटर एंड क्रिएशन हैज सिंगल एग्जिस्टेंस, यानी कि क्रिएटर भी क्या, जो क्रिएशन है वो पार्ट ऑफ क्रिएटर है। ऐसा इंसान भी इस्लाम के बाहर जाता है, इसकी इसकी ये आइडियोलॉजी होती है। देखिए मसला क्या होता है। अब इन तीनों को, इन दोनों को रद्द होता है इसी आयत में, देखिए कैसे होता है रद्द। देखिए पहली बात, हम बोलते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफात उस ज़ात के लिए है जो सिर्फ एक अकेली इबादत की मुस्तहिक है, जो अल्लाह है। अब वो अल्लाह क्यों है ये समझना है। हम क्यों अल्लाह ताला की इबादत करते हैं? वाई डू वी वर्शिप अल्लाह? हम क्यों अल्लाह ताला की इबादत करते हैं? आखिर मैं क्यों अपना सिर झुकाता हूँ रब के सामने? आखिर मैं क्यों रुकू करता हूँ अपने रब के सामने? और पता है क्यों? क्योंकि रब्बिल आलमीन, वो तमाम आलमीन का रब है, जिसने मुझे पैदा किया है ना, जो मुझे ऑक्सीजन देता है, जिसने मेरे मैकेनिज्म्स बनाए, जिसने मुझे बनाया है, मेरा ये ढांचा बनाया है, मेरा स्ट्रक्चर बनाया है, दुनिया के सारे जो मैकेनिज्म्स है वो बनाए हैं, तो वही ज़ात डिज़र्व करती है इबादत की, सिर्फ और सिर्फ वही ज़ात सिर्फ इबादत की मुस्तहिक है, क्योंकि वो रब है। जिसे बोलते हैं इब्न जरीर तबरी बोलते हैं वो रब हुवल मअबूद, रब ही मअबूद होना चाहिए। इब्न कसीर बोलते हैं वो रब हुवल मअबूद, जो रब है वो मअबूद होना चाहिए। और जो कुरान की फर्स्ट आयत है जहाँ पे कमांड आ गया, बताओ वो आयत कौन सी है? जो कुरान की फर्स्ट आयत है जहाँ पे कमांड आ गया है, वो है या अय्युहन्नास उअबुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ए ईमान वालो, तुम इबादत करो अपने रब की, इबादत करो अपने रब की, जिसने जिसने तुम्हें पैदा किया है, और तुमसे पहले जो लोग आए थे उनको भी पैदा उसने किया है, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। तो इबादत से इंसान क्या बन जाता है? परहेजगार, पायस बन जाता है, राइचस बन जाता है।
ان صلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز جو ہے وہ روکتی ہے انسان کو obscene چیزوں سے، بے حیائی سے، منکرات سے، برے چیزوں سے نماز روکتی ہے انسان کو، عبادت روکتی ہے انسان کو۔ تو اسلام کی جو فلسفی ہے وہ کیا بولتی ہے؟ وہ بولتی ہے ورشپ دا کریٹر، ناٹ دا کریشن۔ جیسے اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا فرماتا ہے؟ لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، تم مت کرو سجدہ نہ سن کو اور نہ ہی مون کو، واسجدوا للہ الذی خلقہن، تم اللہ کی عبادت کرو، تم اللہ کو سجدہ کرو جس نے پیدا کیا سن اور مون کو، ان کن تم ایاہ تعبدون، اگر تم خالص اسی اللہ کی عبادت کرنے والے ہو۔ جیسے جو ابراہیم علیہ السلام تھے نا، انہیں کیا کیا تھا؟ یو مینشن دوز عالمین از ورلڈس بٹ واٹس اٹ؟ عالمین کا مطلب ہوتا ہے جو بھی اللہ تعالیٰ کے سوا ہوگا نا، جو بھی اللہ تعالیٰ کے سوا ہے، جو جتنی بھی کریشن اللہ تعالیٰ کے سوا ہے ان کو بولتے ہیں عالم، کل ما سوا اللہ عالم۔ لیکن یہاں پہ جمع آ گیا عالمین، عظمت بیان کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا عظمت، اس کی ربوبیت کا عظمت بیان کرنے کے لیے۔ عالمین کا مطلب کریشن، ہاں بالکل کریشن، بالکل ان شاء بولیں گے کریشن، عالمین۔ اصل جو ہے نا عالمین یہ علم سے نکل گیا ہے، علم سے، ہاں۔ علم بولتے ہیں عربی میں جھنڈے کو، فلیگ لگا دینا فلیگ ایسے، اس کو بولتے ہیں علم، یا نشانی کو بولتے ہیں علم۔ یعنی کہ جو سارے کے سارے عالمین جتنے بھی ورلڈس ہے وہ نشانی بن جاتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی کریٹر ہے اس کا۔ مطلب کوئی بولتا ہے پروف کیا ہے اللہ تعالیٰ کی ایگزسٹنس کا؟ پروف سب کچھ ہے، جو بھی آپ کے سامنے دکھ رہا ہے نا، آپ کو اپنی آنکھیں دکھ رہی ہے، اپنی آنکھیں دکھتی نہیں ہے ویسے، دکھتی ہے شیشے میں، اپنے ہاتھ دکھ رہے ہیں، اپنا آپ دکھ رہا ہے، اپنا جو بھی دکھ رہا ہے، اپنی ایگزسٹنس دکھ رہی ہے، لوگوں کی ایگزسٹنس دکھ رہی ہے، دنیا ساری دکھ رہی ہے، یہ ساری کی ساری پروف ہے اللہ تعالیٰ کے وجود کے بارے میں۔ جس سے عربی شاعر بولتے ہیں فی کل شیء آیۃ یدل علی انہ واحد، ہر چیز میں نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے۔ جس نے ایک بار ایک عربی سے کہا تھا ایک نے کہ تمہیں کہاں اللہ کو دیکھا ہے، تمہیں کیسے اس پہ ایمان ہے اللہ تعالیٰ پہ؟ اس عربی نے اس دہری سے، اس ایتھیسٹ سے کہا، ملت سے کہا کہ میں کرتا ہوں، میں شیفرڈ ہوں، سمجھتے کشمیر میں پہل، میں بیڑوں کو چلواتا ہوں، تو میں جہاں سے دیکھتا ہوں ان کے جو بیڑوں کے جو پیسز ہوتے ہیں، مجھے جہاں سے وہ مل جاتے ہیں، میں بولتا ہوں یہاں سے بیڑ آ گئے ہوں گے، میں اندازہ لگاتا ہوں یہاں سے بیڑ آ گئے ہوں گے، میں دیکھتا ہوں فیسز بیڑ ہوں گے۔ تو جب میں دیکھتا ہوں کہ اتنی بڑی کریشن، اتنی زیادہ عظیم کریشن، اتنا زیادہ انٹیلیجنٹ ڈیزائن، کیا میں یہ بولوں گا خود ہی بن گیا ہے؟ یا میں یہ بولوں گا یہ ساری نشانی ہے کوئی نہ کوئی اس کا انٹیلیجنٹ ڈیزائنر ہے بیہائنڈ دس آل انٹریکیٹ میکینزم؟ ہے نا؟ اگر آپ دیکھیں گے ایک اچھی سی پینٹنگ نا جو خطرناک حساب سے بہت زیادہ کمپلیکس ہے، جو بولے گا یہ خود ہی بن گئی ہے، اس کا دماغ بہت خراب ہے نا، بولے گا خود ہی بن گئی ہے، اس کا دماغ بہت ہی زیادہ کمزور ہے۔ جو بولے گا نہیں کوئی نہ کوئی جو ہوگا جس نے بنائی یہ پینٹنگ، اتنی زیادہ پرفیکٹ پینٹنگ خود نہیں بن سکتی ہے، اس کو بولیں گے اس کا دماغ ٹھیک ہے۔ تو ویسے ہی دماغ ہوتا ہے ٹھیک ہے ایک بلیور کا، ایک مومن کا، اور دماغ خراب ہو گیا ہوتا ہے ایک ایتھیسٹ کا، اس کو دماغ میں پردے پڑ گئے ہوتے ہیں۔ جیسے اگر جیسے اگر فار ایگزامپل میں، میرے سامنے ہوں گے کیا، میرے بیگ میں ہوں گے لیٹرز، بہت ساری لیٹرز ہیں، لیٹرز ABCD، میں اٹھا رہا ہوں بیگ، میں ایسے پھینک رہا ہوں بیگ کو، اس میں لیٹرز ہے، کیا آپ کر پائیں گے ایکسپیکٹ کہ ان لیٹرز سے بن جائے گا کیا، کہ ان لیٹر سے بن جائے گی شیکسپیئر کی پوئٹری؟ نہیں بن جائے گی نا، اب نہ کروائیں گے ایکسپیکٹ۔ تو کیسے آپ بولتے ہیں کہ بگ بینگ کے بعد اتنی زیادہ رینڈمنس ختم ہو گئی، انٹروپی ختم ہو گئی، اور دنیا اتنی اچھی بن گئی؟ کیسے پاسبل ہے یہ؟ وداؤٹ بلیونگ ان ہائر پاور، وداؤٹ بلیونگ ان انٹیلیجنٹ ڈیزائنر، کیسے آپ بول سکتے ہیں یہ چیز؟ ہاں یہ ہو گیا ایک چیز۔ دیکھیں ایک اور چیز کیا ہوتا ہے، جیسے نا وہ وہی ہر لائبریری کا لائبریرین ہوتا ہے، ہر جو روبوٹ ہوتا ہے اس کا انجینئر ہوتا ہے، ہر جو ہے یہ سمجھنا ایسی کہ نا مطلب ان شارٹ ہر کریشن کا کریٹر ہونا ہی ہونا چاہیے نا اس چیز سے۔ اس کو بولتے ہیں کیا؟ انٹیلیجنٹ ڈیزائنر آرگیومنٹ، یا اس کو بولتے ہیں ٹیلیولوجیکل آرگیومنٹ۔ میں کیا پوچھا تھا، کیا بول رہا تھا میں آپ کو؟ ہاں دیکھیے مسئلہ کیا ہوتا ہے، دیکھیے شرک کی مثال کیسے دی جاتی ہے؟ شرک کی مثال کیا ہے؟ کوئی کرا عبادت کسی اور کی اللہ تعالیٰ کے سوا، وہ کریٹر کے بغیر کسی اور کی ورشپ کر رہے ہیں، ہی از ورشپنگ سم ون بسائڈس کریٹر، تو وہ کیا کر رہا ہوتا ہے؟ اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے میرے پاس 10 روپے ہے جیب میں نے آپ ساروں کو 10 10 روپیہ دیا، کیا دیا؟ 10 روپیہ، میں نے کہا آپ آج کچھ کھائیے اس کا، آپ کچھ بسکٹ کھائیے اس کا۔ اب سارے کیا، آپ سارے بسکٹ کھا رہے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن آپ بول رہے 10 روپے کو شکریہ، 10 روپے شکریہ، 10 روپیہ شکریہ، آپ نے مجھے بسکٹ دلوایا، تھینک یو 10 روپیہ۔
आपको भूल गया 10 रुपये किसने दिया था आपको? मैंने दिया था आपको, आप मुझे ही भूल गए। तो ऐसी मिसाल है शिरक करने वाले की। वो बेनिफैक्टर को भूल जाते हैं, बेनिफैक्टर को, मुझे किसने फायदा पहुंचाया था। देखिए वो बोलते, देखिए हिंदू को बोलते तुम क्यों करते हो गाय की इबादत, वो क्या वहां से बोलते, गाय दूध देती है, गाय दूध देती है। हम हिंदुओं को बोलते हैं क्या, तुम क्यों करते हो इसकी ना, तुम क्यों करते हो पेड़ों की इबादत, पेड़ फल देते हैं। तुम क्यों नहर की बात, तुम क्यों गंगा यमुना की बात करते हो, वो पानी देता है। देखिए दिमाग कितना खराब हो गया होता है एक मुशरिक का। वो ये सोचता नहीं है कि नहर किसने बनाई है, पेड़ किसने बनाया, फल कहाँ से उग गया, वो बोलता है पेड़ ही फल उगाया, पेड़ को किसने उगाया। वो सोचता नहीं है, देखिए वो सोचता है क्या, गाय दूध देती है, गाय को किसने बनाया, गाय को बड़ा कौन करता है। ठीक है, ये होता है चीज। तो इसको बोलते हैं वर्शिप द क्रिएटर नॉट द क्रिएशन। वो भूल जाता है बेनिफैक्टर को, गाय बनाने वाले को, वो गाय को याद रखता है। वो दूध को बोलता है थैंक यू दूध, आप मुझे मजा दे दिलवा रहे हो। सेम मिसाल किसकी है, एक मुशरिक की। तो शिरक इसलिए अल्लाह ताला माफ नहीं करेगा, अल्लाह ताला कभी शिरक माफ नहीं करेगा। इन अल्लाह ला यगफिरु अन युशरक बिही, अल्लाह ताला माफ नहीं करेगा कि उसके साथ किसी को शरीक ठहराया जाएगा, इबादत में या रब होने में, अस्मा व सिफात में शिरक किया जाएगा। लेकिन वयगफिरु मा दून ज़ालिक लिमन यशा, शिरक के बगैर इंसान ने दुनिया का कोई भी गुनाह किया होगा ना, वो अल्लाह ताला की मशीयत के अंडर होता है, अंडर हिज विल होता है वो। अगर वो चाहेगा बख्श देगा, अगर वो चाहेगा अजाब कर देगा। हाँ शिरक में भी माफ़ी होती है, अगर इंसान तौबा करेगा दुनिया के अंदर, तो माफ़ी तो हर गुनाह में होती है। लेकिन अगर इंसान मर गया, मन माता युशरिक बिल्लाहि शैअन दखल अन्नार, जो मर गया उसने शिरक किया था अल्लाह ताला के साथ, वो जहन्नम में जाएगा। क्योंकि शिरक करने वाले पे, मुशरिक पे जन्नत हराम है, क्या है, हराम। रैशनैलिटी इग्नोरेंस, हाँ बिल्कुल। मुशरिक पे क्या जन्नत है, हराम। इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह फक़द हर्रम अल्लाहु अलैहि जन्नह व मअवाहु अन्नार, उसका ठिकाना जहन्नम है। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, इन जालिमीन का, रॉन्ग डूअर्स का कोई मददगार नहीं, कोई हेल्पर नहीं होगा क़यामत के दिन। ठीक है। अब सोचिए एक आयत कितनी ज़्यादा डिटेल में लिखी गई होती है ना, एक आयत। अब सोचिए आप करिए आज गोल अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आयत पे, कितनी डीप आयत है ये। सोचिए आप इस आयत पे, जो सूरह फातिहा है, पूरे कुरान का निचोड़ है ना ये। अब देखिए अब इस एक आयत में कितना डीप मीनिंग है। अभी हमने एक आयत पूरी पढ़ी नहीं अच्छे से। अच्छा मैं बोल रहा था कि यहाँ पे कितना रद्द होता है इस आयत से। देखिए जब उन्होंने कहा कि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ात अल्लाह ताला के लिए, क्योंकि वो इसलिए इबादत के लायक है क्योंकि वो रब है। अब वो रब है तमाम आलमीन का, वो लॉर्ड है तमाम वर्ल्ड्स का। तो जो है ना क्रिएटर जो होता है, वो हमेशा बियॉन्ड द क्रिएशन होता है, वो क्रिएशन के बियॉन्ड होता है। जैसे यार कोई पॉटर होता है ना, पॉटर जो पॉट बनाता है, वो कहाँ होता है, बियॉन्ड द पॉट। होता होता है इनसाइड द पॉट। तो क्रिएटर होता है क्या, बिहाइंड क्रिएशन। तो सेम ऐसी, जो अल्लाह ताला है वो बियॉन्ड यूनिवर्स के है, बाइनुन अन खल्क़िही, अपनी मखलूक से वो अलग है। क्योंकि वो रब है, वो क्रिएटर ऑफ वर्ल्ड से, लॉर्ड ऑफ वर्ल्ड से। तो उसी से बात है, वो वर्ल्ड से बाहर है, वो अर्श पर मुस्तवी है। अर्श भी क्या है, मखलूक। और रहमान अल अर्श इस्तवा, रहमान जो है वो अर्श पर मुस्तवी है। तो यहाँ पे होता है रद पैंतीसम का भी और पॉलीथीसम का भी इस आयत में। ठीक है, ये होता है ऐसे। और यहाँ पे होता है रद हेनोथीसम का भी। हेनोथीसम पता क्या होता है, लगभग ज्यादा रिलीजन हेनोथीस्टिक ही होते हैं, वो पॉलीथीस्टिक नहीं होते। हेनोथीसम मतलब होता है एक गॉड को तो मानना, लेकिन बाकियों को इनकार नहीं कर देना। ये बोलना कि एक है क्रिएटर एक, लेकिन बाकी का इनकार भी नहीं कर। जैसे हिंदुइज्म में, हिंदुइज्म बोलती है ना खाली एक है, परमात्मा है, ईश्वर है, या उसको बोलते हैं वो ब्राह्मण है, ब्रह्मा नहीं, ब्राह्मण, सुप्रीम बीइंग, ट्रांसेंडेंट बीइंग, खाली एक है ब्राह्मण। लेकिन वो बोलते हैं छोटे छोटे भगवान भी है, उनको ताकत दी है उसी ब्राह्मण ने। तो उसको बोलते हैं हेनोथीज्म। यानी कि वो ला इला नहीं पढ़ते, देयर इज नो गॉड नहीं पढ़ते, वो पहले ही वो बोलते हैं गॉड बहुत सारे भी है, लेकिन वो